हॉरर स्टोरीज हूर कहानी ऑफिशियल। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल हूर कहानी ऑफिशियल में। आज आपको मैं 3 सच्चे वाकयात सुनाने जा रही हूँ। तो उन वाकयात की तरफ बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आयतल कुर्सी का हिसाब बांध लीजिए और इसके बाद कहानियाँ सुनिए। और इसके अलावा मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे और है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो की, हर नई स्टोरी की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी पहली कहानी की जानिब। ये कहानी हमें हमारे एक दोस्त ने भेजी है। वो कहती हैं कि ये मेरा सच्चा वाकया है। हम 3 पोर्शन के घर में रहते थे। सबसे ऊपर वाली मंजिल पर मेरे ताया अब्बू रहते थे। वो दर्द ज़हनी बीमार थे, इसलिए मेरी ताई अपनी इकलौती बेटी को लेकर अक्सर मैके गई रहती थी। ताया घर से अक्सर कहीं बाहर ही घूम फिर रहे होते थे, ताला लगाकर भी नहीं जाते थे। मैं एक दिन उनके कमरे में चली गई। वहाँ मुझे अमलियात की एक किताब मिली। वो मैंने शौकिया पढ़ने के लिए उठा ली। ये बात मेरे भाई को पता थी। मैंने वो किताब स्कूल बैग में रख ली थी। मुझे उस किताब की समझ नहीं आती थी, बस ये मालूम था कि उसको पढ़ने से जिनसे मुलाकात हो जाएगी। भाई ने ये बात अम्मी को बता दी। मुझे डांट पड़ी। मैंने वो किताब घर में जहाँ कुरान पाक रखने वाली अलमारी थी उसमें छुपा दी कि खुदा न खास्ता जिन लगे निकले तो कुरान पाक देख के भाग जाए। वो किताब रखी रही और मैं सेकंड ईयर में आ गई। फिर मैंने फैसला कर लिया कि अब जिनसे मुलाकात करनी ही है। उसमें कई तरीके लिखे थे, जैसे उल्लू की चर्बी खरीदें, हरन का गोश्त मंगवाएं, फलां मंतर पढ़ें। मेरे लिए आसान नहीं था। फिर मैंने एक वजीफे का इंतखाब किया जो करने से तीसरे दिन जिन आ जाता था। मैंने अम्मी को कहा कि जुम्मा की छुट्टी करके पीर को होने वाले टेस्ट की तैयारी करनी है। झूठ बोलना पड़ा क्योंकि असल मकसद जिन को बुलाना था। मैंने जुम्मे को वजीफा किया रात को, फिर अगली रात दोबारा वजीफा किया। उसी रात ख्वाब में देखा कि कोई खौफनाक चीज मेरे पास आने की कोशिश कर रही है। मैंने उसको रोका, पर उसने तड़ाक करके एक जोरदार थप्पड़ रसीद की, जिससे फौरन मेरी आंख फजर की नमाज पर खुली। मेरे पास कोई भी मौजूद नहीं था। अगले 2 घंटे तक मेरे गाल में दर्द होता रहा। मैं बहुत खौफजदा हो गई और दोबारा मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। तो व्यूअर्स, आपको कैसी लगी यह कहानी? इसीलिए कहते हैं कि हर काम सोच समझ के करना चाहिए। अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। आप इस कहानी के बारे में क्या कहते हैं? तो चलिए बढ़ते हैं अपनी दूसरी कहानी की जानिब। दिसंबर की बात थी और दिसंबर के महीने में रिश्ते में लगते भतीजे की शादी के वलीमे की तकरीब सिटी एरिया से बाहर लगभग 3 किलोमीटर के फासले पर मार्की में थी। मैं अपनी वालिदा के साथ ऐन वक्त पर वहां पहुंचा। घर में छोटा भाई हमारे बार बार कहने के बावजूद साथ नहीं आया। हम हाल में पहुंचे तो उसकी कॉल आई, तो भी उसे कहा कि सब तुम्हारा पूछ रहे हैं, आ ही जाओ। तो वो बोला दोस्तों के साथ बाहर ही खाना खाएगा। खैर, हम जब वहाँ से फ्री हुए तो कुछ अजीज़ों ने वालिदा को रोक लिया और मुझे कहा कि आप ठहर जाओ तो इकट्ठे चलते हैं, नहीं तो जैसे मूड हो। मैंने घर वापसी की ही राह ली, वो वही मुनासिब समझा, क्योंकि मुझे मेरे छोटे भाई का मैसेज रिसीव हुआ था और मैं भांजे के साथ घर की तरफ चला गया। जब मुझे वहाँ रुकने का कहा जा रहा था तो उस वक्त छोटे भाई ने मुझे टेक्स्ट किया और कहा कि लाइट नहीं है और घर में बहुत ही कुछ अजीब सीन हुआ है। मैंने तफसील पूछी तो कहने लगा, अभी मैं खुद को कमरे में ही छुपाए बैठा हूँ, बाकी घर के माहौल से अक्सर बेपरवाह। जल्दी आने की कोशिश करना। मुझे कुछ अंदाजा हो चुका था और अंदर ही अंदर हंसी भी आई। मेरे पहुंचने पर लाइट आ चुकी थी और आराम से टीवी देख रहा था। मैंने चाय बनाने का कहा और उसने पानी चूल्हे पे रखते ही मुझे बताना शुरू किया कि लाइट गई जब तो वो सेल फोन पे गेम खेलने लग गया। जिस कमरे में वो लेटा हुआ था दूसरा कमरा उसके बाईं तरफ था। दूसरे कमरे से गुजर के कोई किचन की तरफ गया। कहता है, मैंने सोचा कि चार्जिंग लाइट की रोशनी डाउन हुई होगी, मगर नहीं। जहाँ पे लेटा हुआ था उसने कमरे के दरवाजे पे नजरें जमाए, हाथ में फोन पकड़े किचन वाले पिलर की तरफ मुसलसल देखना शुरू कर दिया और सेल फोन पर भी 1-2 बार कैम की तरफ तवज्जो देने की कोशिश की, मगर जहन बढ़ चुका था। इतने में उसे उसी किचन के पिलर की ओट में एक 5-6 साल का निहायत खूबसूरत बच्चा खड़ा अपनी तरफ बुलाता नजर आया। जब उस बच्चे ने दूसरी बार उसे बुलाया तो उसने सेल फोन साइड पे रखा और उतना ही कह सका, नहीं, तुम कौन हो? बच्चा हंसा और फिर उसे अपनी तरफ बुलाया, मगर यह वहां से ना उठा और बच्चे को वापस कमरे में जाते भी देखा। उसी वक्त उसने मुझे टेक्स्ट किया।
جب گھر جانا تھا تبھی جانا تھا۔ جب اس نے پوری بات بتائی اس وقت ہم دونوں ہاتھوں میں کپ لیے امی کا ویٹ کر رہے تھے۔ انہیں بھی دیر ہو گئی کال کی تو انہوں نے کہا کہ وہ راستے میں ہیں۔ میں نے چائے پی کر بھائی کو اس بچے کی بالوں کی رنگت، اس کے نین نقش، چہرے کے خدوحال بتائے تو وہ اچھل کر بڑی سی ہاں جی کرنے لگا اور حیرت سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں دبی دبی ہنسی لیے اسے کچھ بھی نہ کہہ سکا۔ جب امی گھر پہنچی تو میں نے امی سے کہا کہ علی کی بات سنیں۔ اس نے نئے سرے سے ساری بات دہرائی تو امی کا ری ایکٹ بھی وہی تھا۔ تب اسے میں نے صرف اتنا کہا کہ ترکی کے ڈرامے میرا سلطان میں حرم سلطان کا جو پہلا بچہ بچپن میں دکھاتے ہیں وہی نا؟ امی نے جیسے بیزاری سے کہا وہی تو۔ تب سے اب تک علی کے ذہن میں یہی سوال چوکڑی مارے بیٹھا ہے کہ آپ کا اس سے کیا واسطہ، اس کا ہمارے گھر میں رہنے کا کیا مطلب؟ مگر ہم اسے کھل کے نہیں بتا سکتے کہ اس نے ابھی صرف وہ سنہری گھنگریالے بالوں، نیلی آنکھوں والا گھوری رنگت کا بچہ ہی دیکھا ہے، جبکہ اس کی پوری فیملی گھر میں رہتی ہے جو گاہے بگاہے اپنی موجودگی کے ثبوت دیتی رہتی ہے۔ تو ویورز یہ تھی ہماری آج کی دوسری کہانی۔ تو آپ کو یہ کہانی کیسی لگی اس کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ تو چلیے ابھی بڑھتے ہیں اپنی تیسری کہانی کی جانب، جو کہ ایک پچھل پیری کا واقعہ ہے۔ میرا نام حسن ہے۔ اس پچھل پیری کے والے واقعے کو کافی عرصہ ہوا، میری پیدائش سے پہلے، بہت پہلے کی بات ہے۔ میری 2 بہنیں اور 2 بھائی مجھ سے بڑے ہیں۔ امی کو اس دوران ایک دفعہ نانا ابو نظر آئے۔ اس دن لائٹ نہیں تھی۔ ہمارا گھر ایسا بنا ہوا کہ ڈرائنگ روم کے سامنے 2 کمرے تھے جن سے آنے جانے والے سامنے ڈرائنگ روم میں بیٹھا شخص بآسانی دیکھ سکتا تھا۔ ڈرائنگ روم کی سیدھ میں کچن اور اس کے ساتھ اٹیچ باتھ روم تھا اور اسٹور روم تھا، اور اس کے ساتھ روم کے اندر گیلری اور باتھ روم تھا جو اس روم سے باہر تھا۔ اسٹور روم کی کھڑکی گیلری میں کھلتی تھی اور دوسرے روم میں گیلری کا دروازہ ایک جالی والا اور ایک لکڑی کا دروازہ تھا جو سردی میں ہوا کو روکتا تھا۔ اس طرح مین گیٹ سے اندر آتے ہی سیدھے ہاتھ پر چھت کا لوہے کا دروازہ، چونکہ چھت کھلی تھی، پھر لمبی انٹرنس جہاں بائک یا گاڑی کھڑی کرنے کی جگہ تھی، الٹے ہاتھ پر ڈرائنگ روم کا دروازہ جو مرد حضرات، ابو یا بھائیوں کے دوستوں کے لیے کھلتا۔ اس کے ساتھ گھر کے اندر آنے کے لیے ایک لکڑی اور جالی کا دروازہ، 7 کھڑکی۔ اس دروازے سے اندر الٹے ہی ہاتھ میں ڈرائنگ روم کا دوسرا دروازہ تھا۔ اس گھر کی ڈیکوریشن ابو نے خود کی تھی اور خاندان والوں میں ہمارا گھر بہت خوبصورت اور پراسرار مشہور تھا۔ کوئی بھی مہمان ہمارے گھر رہنے کو زیادہ ترجیح دیتے تھے۔ امی نے کچن میں موم بتی جلا دی جس سے صحن روشن ہوا اور امی ڈرائنگ روم میں آ گئیں جہاں بچے سو رہے تھے۔ دفن امی کی نظر گیلری والے کمرے کی طرف اٹھی، اتنے میں وہاں سے نانا ابو کی شباہت کا آدمی نکلا اور امی کو دیکھ کے مسکراتا ہوا اسٹور روم میں چلا گیا۔ امی ڈر گئیں اور ابو کو جگایا۔ ابو بھی سمجھے کہ گھر میں کوئی آدمی گھس آیا ہے۔ ابو نے پورا گھر چھان مارا مگر کوئی نہ تھا۔ ابو اسے امی کا وہم ہی سمجھے۔ اس کے کچھ دن بعد دوپہر کو بچے مدرسے چلے گئے۔ امی اور مجھ سے بڑا بھائی اس وقت 4 ماہ کا تھا، اکیلے تھے۔ امی بھائی کو سلاتے سلاتے خود بھی سو گئیں۔ خواب میں دیکھتی ہیں کہ امی روڈ میں کھڑی ہیں اور کوئی آ کر امی سے کہتا ہے کہ رافعہ، میری بڑی بہن کو کوئی بندہ لے کر جا رہا ہے اپنے ساتھ۔ امی پریشان سی بہن کو ڈھونڈنے لگیں کہ سامنے ایک بہن کسی بزرگ کے ساتھ جا رہی تھی۔ امی بھاگ کر اس تک پہنچ جاتی ہیں کہ وہ بزرگ پلٹتا ہے۔ امی غصے سے دیکھتی ہیں، وہ بزرگ بہت نورانی اور امی کو مسکرا کر دیکھ رہے تھے۔ ان کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی۔ امی کی آنکھ کھل گئی اور یہ کیا؟ وہی بزرگ امی کے سامنے ہے، اسی طرح مسکراتے ہوئے۔ امی بھائی کو لے کر چھت کی طرف بھاگی، وہ چھت پر روتی رہیں۔ پھر بچے واپس آئے تو ان کو لے کر وہ دادوں کی طرف رہیں جب تک ابو نہ آ گئے۔ یہ سچا واقعہ ہے جو میری امی کے ساتھ ہوا، اور یہ اچھے لوگ تھے۔ جو اس واقعے کو نہیں مانتے ہیں ان کے ساتھ تو ایسا کچھ نہیں ہوا۔ تو یاد رہے کہ بہت لوگ تو ان کے وجود سے ہی انکاری ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ وجود ہی نہیں رکھتے۔ یہ ہر کسی پر ظاہر نہیں ہوتے، ہر دفعہ ایک جیسا واقعہ بھی نہیں ہوتا۔ تو کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند آئی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن پریس کر لیجیے تاکہ ایسی ہی دلچسپ، دہشتناک اور خطرناک، خوفناک کہانیاں آپ کو سننے کو ملتی رہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی کہانیاں بھی آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ اگلی کہانیوں تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔